पहला बाब पहली 4 आयात दूसरी से पढ़ेंगे। ऐ खुदावन, मैं कब तक नाला करूँगा और तू ना सुनेगा? मैं तेरे हजूर कब तक चलाऊँगा जुल्म और तू ना बचाएगा? तो क्यों मुझे बदकरदारी और कज रफ्तारी दिखाता है? क्योंकि जुल्म और सितम मेरे सामने हैं, फितना फसाद बर्पा होते रहते हैं। इसलिए शरीयत कमज़ोर हो गई और इंसाफ मुतलक जारी नहीं होता, क्योंकि शरीर साधकों को घेर लेते हैं, बस इंसाफ का खून हो रहा है। दूसरा बाप उसकी पहली आयत से, मैं अपनी दीदगाह पर खड़ा रहूंगा और बुर्ज पर चढ़कर इंतजार करूंगा कि वो मुझसे क्या कहता है। मैं अपने फरियाद की बाबत क्या जवाब दूं? तब खुदाम ने मुझे जवाब दिया और फरमाया, रोया को तख्तियों पर ऐसी सफाई से लिख कि लोग दौड़ते हुए भी पढ़ सकें, क्योंकि ये रोया एक मुकर्रर वक्त के लिए है और ये जल्द वक़ू में आएगी और ख़ता न करेगी। अगरचे इसमें देर हो तो भी इसका मुंतज़र है, क्योंकि ये यकीनन वक़ू में आएगी, तख़ीर ना करेगी। देख, मुतकब्बर का आदमी का दिल रास्त नहीं है, लेकिन सादक अपने ईमान से जिंदा रहेगा। लेकिन सादक अपने ईमान से। तीसरा बाब उसकी 17 आयत, अगरचे अंजीर का दरख्त ना फूले और ताक में फल ना लगे और जैतून का हासिल ज़ाया हो जाए और खेतों में कुछ पैदावार ना हो और भेड़खाना से भेड़ें जाती रहें और तबेलों में मवाशी ना हों, तो भी मैं खुदावन से खुश रहूँगा और अपने निजात बख्श खुदा से खुश वक्त होऊंगा। खुदा मेरी तवानाई है, वो मेरे पाँव हिरनी के से बना देता है और मुझे मेरी ऊंची जगहों में चलाता है। मीर मगनी के लिए मेरे तारदार साजों के साथ खुदाम के कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीला से हम सब बरकत पाएं। आज जो मेरा मजमून है शुक्रगुजारी है। हबक्कूक, इसके नाम का मतलब है लिपटना या बगल गिर होना, जिन्हें पंजाबी में कहते हैं जफ्फी पाना। ये वो प्रॉफिट है अंबिया असगर में। एक लिस्ट है अंबिया असगर और अंबिया अकबर। हबक्कूक का नाम अंबिया असगर में आता है 8वें नंबर पर। ये वो नबी हैं जो कि लोगों की तरफ से बोलता है और लोगों के बिहाफ पर ये खुदा से शिकायत करता है, गिला करता है। ये उन नबियों में से एक नबी है जिसने गैर कौमों के खिलाफ पेशन गोइयां की। और चंद रवायात से यह भी पता चलता है कि किसी वक्त में ये यरूशलेम में हैकल में ये कहन भी था। ये जो हबक्कूक की किताब है, ये नबी की और खुदा की ये एक गुफ्तगू है। और मेन इसमें जो फोकस एक नजर आता है कि खुदा दूसरी कौमों को, कसदियों को, यानी बाबर की हुकूमत को इसराइल पर चढ़ाएगा और उन्हें सजा देगा। और इसकी जो मेन गोल्डन वर्स है, सादक अपने ईमान से जीता रहेगा। इसके दौर में, हबक्कूक नबी के दौर में, बनी इसराइल के लोग गुनाह में गिरे हुए थे। दंगा फसाद, लाकानूनियत, खुदा की अहकाम की नाफरमानी, नाइंसाफी, जितने भी आप गुनाहों की लिस्ट कह सकते हैं, उस वक्त ये सारी मौजूद थी। खुदा ने हमेशा नस्ल इंसानी के लिए अंबिया को भेजा
अपने अलहाम को भेजा, काजियों को भेजा कि मुख्तलिफ तरह से वो उसकी कौम की मदद कर सके, रहनुमाई कर सके और ये बता सके कि ये गुनाह है, ये नेकी है। लेकिन उसके बावजूद बनी इसराइल ने बार बार यीशु के बाद बार बार खुदा की नाफरमानी की, उसके हुक्मों को तोड़ा, उसकी इज्जत ना की और फिर कई बार हम ये देखते हैं कि ये असीरी में चले जाते, गुलाम बन जाते। खुदा ने जब ये नाफरमानी करते तो फिर खुदा दूसरी कौमों को इन पर चढ़ा लाता और फिर वो आते और इन्हें अपना कैदी बनाते। जब पहला बाप, हम पहली आयत जो हमने पढ़ी है कि ऐ खुदा मैं कब तक नाला करूंगा, खुदा का बंदा यहां पर दुआ करता है, मिन्नत करता है, इल्तिजा करता है कि ये जुल्म, ये लाकानूनियत, ये नाफरमानी, ये चर्च से कब खत्म होगी। बार बार गुनाह, बार बार ज़नाकारी, बार बार हरामकारी, बार बार शराब नोशी, बार बार खुदा के हुक्मों को तोड़ना, ये कब खत्म होगी। नबी के दिल में एक बोझ है, एक दर्द है कि खुदा तो कब ये सब कुछ करेगा, कब ये सब कुछ ठीक होगा, खुदा तो कब एक्शन लेगा। बस का जब जुल्म और ज्यादती बढ़ जाते हैं तो जो ईमानदार होते हैं, या अगर हमारे मसीहों के साथ कोई ज्यादती होती है इस मुल्क में या दुनिया में, तो हम अक्सर ये सवाल करते हैं कि वेयर इज गॉड, कि खुदा कहां पर है, खुदा ने क्यों ना बचाया। खुदा, इस एक ही बेटा था, खुदा इसको बचा सकता था, खुदा ने क्यों इस खानदान का एक्सीडेंट होने दिया और सारा खानदान खत्म हो गया। खुदा क्यों खामोश है, खुदा तो कहां पर है, खुदा क्यों साइलेंट है। ये सवाल हमारी जिंदगी में होते हैं कि वेयर इज गॉड, के खुदा कहां है। अगर हम खुदा की इबादत करते हैं तो खुदा हमें क्यों असीरियों में जाने देता है, क्यों खुदा हमें कर्जों में जाने देता है, क्यों खुदा हमें गुलामी में जाने देता है, और क्यों खुदा हमें मुश्किलात से क्यों नहीं निकालता है। हम तो उसकी इबादत करते हैं, हम उसके साथ चलते हैं, फिर ये दुख और मुसीबतें हमारी जिंदगी में क्यों आती हैं। खुदा का बंदा बार बार ये खुदा से शिकायत करता है, शिकायत करता है कि मैं कब तक खुदा इनके लिए आंसू बहाता रहूंगा, मैं कब तक इनके लिए गिरफ्तारी करता रहूंगा, और तो क्यों इनके लिए जवाब नहीं देता है। मेरे अजीजों, यह सवाल हम सब के बीच में भी होता है, वाई गॉड इज साइलेंट, खुदा खामोश क्यों है। कि किस टाइम गुजर जाता है दुआएं करते हुए, दुआ का जवाब नहीं आता है, रोजे रखते हैं, दुआ का जवाब नहीं आता है, इधर से दुआ करा, उधर से दुआ करा, सब कुछ कर, लेकिन हीलिंग क्यों नहीं हो रही है, साल्वेशन क्यों नहीं हो रही है, रेस्टोरेशन क्यों नहीं हो रही है। बहुत सारे सवाल एज ए ह्यूमन बीइंग, एज ए इंसान हमारी जिंदगी में होते हैं कि खुदा कहां पर है, खुदा क्यों नहीं अपने हाथ बढ़ाता और बचाता। बहुत सारी चीजें होती हैं, लेकिन इस बात को याद रखें, अगर हम ज़बूर 66 पढ़ें और उसकी 18 आयत में लिखा है, अगर मैं बदी को अपने दिल में रखता तो खुदावंद मेरी ना सुनता। अगर मैं बदी को अपने दिल में रखता तो खुदावंद मेरी ना सुनता। मैनी टाइम्स हम दुआ भी करते हैं, लेकिन बदी भी हमारे अंदर होती है। बदी क्या होती है? हम नाफरमान होते हैं खुदा के, खुदा के हुक्म को ना मानना, खुदा की शुक्रगुजारी ना करना, खुदा की नेमतों को याद ना रखना, अपने वक्त से, अपने बदन से, अपने रुपए पैसे से खुदा को
ऑनर ना करना यह नाफरमानी और यह गुनाह है। और मैं सच बताऊं, मैंने जो लिस्ट मंगवाई हमारे चर्च में, मैं सिर्फ अभी कुंवारे बच्चों की बात कर रहा हूं, 44 बच्चे हैं नौजवान जो मुख्तलिफ जगहों पर जॉब करते हैं, मुख्तलिफ जगहों पर कॉल सेंटर में या किसी जगह पर जॉब करते हैं। और हैरानगी की बात यह है कि सिर्फ 6 बच्चे हैं जो अपने रुपये पैसे से खुदा को ऑनर करते हैं। मैं इस बात के लिए परेशान हुआ कि खुदा हम क्यों नहीं गुर्बत से निकलते। 50 बच्चे हों, सिर्फ 6 खुदा को दे रहे हों, ये आगे फ्यूचर में क्या करेंगे? ये कैसे खुदा को ऑनर करेंगे? ये कैसे चाहेंगे? तो ये हर की यही ख्वाहिश होगी, मेरे पास बड़ा कार हो, मेरे पास मर्सिडीज हो, मेरे पास कोरोला हो, मेरे पास ये हो। खुदा दे सकता है, देता है। ये औरों को लिखते, हमारे लिए खुदा के कलाम में लिखा है, सोना भी मेरा है, चांदी भी मेरी है, और खुदा के कलाम में लिखा है। लेकिन एज ए उसके बेटे और बेटियां होने के नाते से व्हाट वी आर गिविंग टू द गॉड। अगर देखे, अगर किसी के बच्चे हो गया और किसी के 12 बच्चे हैं, कुछ समझ आई यार इन्हें बचता ही कुछ नहीं, तो जो कल्ला बच्चा वे अगर वो ही नहीं देन दिया, तो कहां पर वो खुदा को बे कर रहा है? कहां पर वो खुदा को ऑनर कर रहा है? कैसे हमारे नौजवान तरक्की करेंगे जब वो शुक्रगुजार नहीं है कि उनको छोटी छोटी जॉब है? ये इस बात को याद रखें, जो छोटे छोटे ये जो जॉब होते हैं ना, दिस इज ए टेस्ट फॉर यू डियर यूथ। ये टेस्ट होते हैं कि आपको अगर 20,000 मिल रहा है तो आप 20,000 में वफादार हैं, और 20,000 में वफादार हैं तो इसका मीन है कि आप 20 लाख में भी वफादार हैं, और 20,000 में वफादार नहीं है, 10,000 में वफादार नहीं है, तो इसका मतलब है आपने खुदा के ट्रस्ट को डी ट्रस्ट किया है। गॉड नेवर मूव विद डिसओबीडिएंट पीपल, कभी भी नाफरमानों के साथ नहीं। ये अब बड़ों की आदमी में बात कर रहा है, लेकिन मैं हैरान था कि ये बच्चे हैं, तरक्की चाहते हैं, ये बढ़ने की तो ये इन्होंने रूट्स को अपनाया ही नहीं है, उस जो बेस ही इनके अंदर नहीं है। ये कैसे खुदा की नजर में प्रॉस्पर होंगे? कैसे ये खुदा की नजर में तरक्की करेंगे? 44 बच्चे हैं, देने वाले सिर्फ 6 हैं। इसका मतलब है कि बाकी बच्चे मुसरफ बेटे हैं। इस बात को याद रखें, जो खुदा को नहीं देता है इट्स मीन कि वो मगरूर शख्स है, वो मुतकब्बर है। यहां पर लिखा है वो मुतकब्बर है, वो प्राइड पर्सन है, वो प्राइड पर्सन है, वो खुदा को नहीं दे रहा। जो हम्बल शख्स होता है वो खुदा को देता है, क्योंकि उसको हम्बल शख्स को यह पता है ये मेरा नहीं है, ये खुदा का है। कई बार 500-100 रुपया भी जमा करवा देना ये भी नाफरमानी है। 10वां हिस्सा खुदा का है और वो लाजमी खुदा को देना चाहिए। इस बात को याद रखें, खुदा के फजल से ये चर्च कभी नहीं स्टॉप होगा, ना कभी किसी की सैलरी स्टॉप होगी, ना कभी खुदा के काम स्टॉप होंगे। खुदा का काम मेरी वजह से नहीं हो रहा है या इनके पैसे की वजह से नहीं हो रहा है, खुदा के काम नहीं रुकते हैं। लेकिन उस काम में आपकी वेयर इज योर कंट्रीब्यूशन, आपकी उसमें क्या मुदाखलत है, आप कहां पर उसे ऑनर कर रहे हैं, आप कहां पर उसे ऑनर कर रहे हैं। इस बात को याद रखें। मुझे याद है, मैं अपनी गवाही देता हूं कि मैं उस वक्त स्कूल में था और कॉलेज में भी, तो मैं कोई उस वक्त तो कोई जॉब नहीं, कोई ऐसे नहीं है, लेकिन उस वक्त भी मुझे याद है कि मैंने अपनी पॉकेट मनी से खुदा के घर में हमेशा चीज़ें बना कर दी। मुझे चीज़ें भी याद है, और सिर्फ अपने ही चर्च में नहीं हैं बल्कि और भी चर्च थे कि जहां पर मैं स्टूडेंट लाइफ में अपना और लोगों से भी फंड कलेक्ट करके तो चर्च की चीजें बना, सिर्फ स्टूडेंट लाइफ में। इस बात को याद रखें, रुपया पैसा बुरी चीज नहीं है, लोगों ने गलत पढ़ाया है। ये नीड है आपकी, ये जरूरत है। अगर आप रुपया पैसा ना लगाते तो आप चर्च पहुंच नहीं सकते थे। मोटरसाइकिल में पेट्रोल ना डलवाते तो पानी तो चला के लिया, हाँ नहीं चले दी, क्यों नहीं चले दी, कहे दी दौड़ चले दी।
पेट्रोल पैसे देकर, खुदा के घर आने के लिए आपको पैसा चाहिए, बिल अदा करने के लिए पैसा चाहिए, पठाना नु किस्ता देने लिए पैसा चाहिए, पैसे तो चाहिए। खुदा भी पैसे देना चाहता है। खुदा कहता है सोना भी मेरा ते चांदी भी मेरी है, तो बच्चे पता चले पानी ते चलन रहे हैं। बाप सोने चांदी का मालिक, आसमानों का मालिक, बच्चे नाफरमान नीचे बैठे हों। हाउ कैन वी ग्रो इन जीसस क्राइस्ट? कैसे बढ़ सकते हैं? ये बुनियाद है, ये बुनियाद है खुदा में बढ़ने की। इस बात को याद रखें। जो मना है, इससे दौलत से प्यार मना है कि ये दौलत तुम्हारी खुदा ना बन जाए। ये मना है कि दौलत हमारी खुदा ना हो, और दौलत है उससे प्यार नहीं है तो बेशक अरबा करोड़ों डॉलर हो, नो प्रॉब्लम। प्यार खुदा से होना चाहिए। ये गलत ट्रीट किया जाता है। आपके पास ये ब्लेसिंग से मुराद ये है कि आपकी ज़रूरियात अच्छी खासी पूरी हो जाए। मेरा मतलब ये है जब ब्लेसिंग की बात, लेकिन कैसे पूरी हो? और आप जवानी में, लड़कपन में खुदा को नहीं दे रहे हैं, तो जो 4 जाने इधर लाए हों, 4 जाने इधर लाए हों, तो फिर कितों? अब जवानी में नहीं मतलब कि आप वफादार, तो खुदा की कैसे वफादार होंगे? जिसने जवानी में खुदा को देना नहीं सीखा, तो आप कैसे सर्वाइव करेंगे? मैं इस बात के बहुत डिस्टर्ब हुआ कि खुदा को सारी बच्चे नाफरमान ने। दुआ जिन्नी मर्जी उच्ची करा लो सारे को, दुआ सारी उच्ची करन दे। रूहानी गल्लां जिन्नियां मर्जी सुन लो सारे को, बड़े तो बड़ा रूहानी तुहानूं इत्थे चर्च च मिलेगा। नाफरमान किने? लेकिन एक बात, कुछ ऐसे हैं, माएँ ऐसे हैं, जब उनके बच्चे पहली बार लगे, उसके बाद भी मैं नाम नहीं लेता, लेकिन उन्होंने कहा नहीं पहला हसान खुदा ने देना। ऐसे कुछ बच्चे हैं, वेरी फ्यू पीपल, वेरी फ्यू, कि जिन्होंने कहा नहीं पहली तनख्वाह भी खुदा दे घर ची, तो प्रॉपर उनके रेगुलर टाइथ भी आ रही। ऐसे बच्चे भी हैं, बट दे आर वेरी फ्यू चिल्ड्रन। मेजॉरिटी 40 बच्चे 44 काम करने वाले हैं, 38 बच्चे खुदा को चीट कर रहे हैं, वो खुदा की नेमतों के शुक्रगुजार नहीं है। इस बात को याद रखें। ये बहुत ही एक मतलब कि आप कह रहे हैं कि हमारी जिंदगी में एक ब्लैक होल है। आप भरना चाहते हैं, खुदा को देना सीखें। आप अंदाजा नहीं कर सकते कि मैं यहां पर दलेरी से कहता हूं, तो इस बात को याद रखें। मेरी सारी टीम इस बात से वाकिफ है। मेरे पास और पैसा नहीं भी होता है, लेकिन उसके बावजूद मैं ये नहीं, मैं चर्च में बाहर भी बड़ा मुझे बीज बोना होता है, तो मैं कभी बाज नहीं आता, मैं खुद तंग हो जाता हूं, और खुदा मुझे बरकतें भी उसी तरह से देता है। मैं कभी बाज नहीं आता, कभी बाज नहीं आता, और किसी को पता नहीं होता, यहां तक कि वीनस को भी नहीं पता होता। और खुदा का शुक्र है कि बच्चे भी ऐसा सीखते हैं। और वीनस अक्सर मुझसे पूछती है दाई यकी दी है कि नहीं। मैं उसको कहता भी, मैंने सुशील साहब को पहले कहते भी जी मेरी तरह मेरी भी दाई यकी थे वीनस से तू कट के हिर सानू फड़ाना, नेवर एब्सेंट फ्रॉम द टाइथ। और बाकी जो थैंक्स गिविंग है, ये जितना भी हो सके आई डू माई बेस्ट, और हर एक के लिए करता हूँ, चर्च से बाहर भी करता हूँ। और यहाँ तक कि मतलब साढ़े पाकिस्तान में टाउन में सिक्योरिटी गार्ड है, मैं उनको भी चलते फिरते ब्लेस करता रहता, मैं उनको भी ब्लेस करता ला यार कुछ आप ही ले मेरे। ये नहीं कि करता रहते एक बार कर दिया तो नहीं, ये एक स्पिरिट होनी चाहिए। अगर आपके अंदर ये गिविंग स्पिरिट नहीं है, ये थैंक्स गिविंग होती है। खुदा तूने दिया, अब जो कुछ तूने मुझे 10,000 दिया, खुदा ये मैं तुझे दे रहा हूँ, ये तूने मुझे दिया था। अगर लैके खिस्से पा लेना, सेंटोरस तोड़ जाना, गिगा माल तोड़ जाना, उथे डाल छड़ लेने, मोबाइल ते डाल छड़ लेने, और खुदा को नहीं देना। आई डोंट अंडरस्टैंड कि आपकी जिंदगी में कैसे प्रॉस्पेरिटी आएगी और कैसे प्रोविजन खुदा की तरफ से आएगी। गुर्बत है, लेकिन खुदा ने गुर्बत से निकलने के रास्ते भी बताए हैं। मसाइल हैं, मुसीबतें हैं, खुदा ने उसे निकालने के रास्ते बताए हैं। इस बात को याद रखें। मैं इस बात पर बिलीव करता हूं, जीसस क्राइस्ट नॉट ओनली सेवियर हमारे गुनाहों से निजात देता है, बल्कि उसने कहा थके मांदो और बोझ से दबे हुए लोग। और कोई भूखा भी मिल गया ना, तो इन्हें कोई ना रोटी खाओ तो मच्छी खाओ। खवाइए कि नहीं यीशु ने मच्छी? खवाइए कि नहीं मच्छियां? और यीशु बारबेक्यू, आखिर जब यीशु जिंदा हुए सन तो यीशु ने बारबेक्यू खवाया साजे, याद है किसी को? वो कोले पर मछलियां, तो यीशु ने जिदम दी है रोटी तो चंगी दी जे,
یہ نہیں کہا کہ چولاں جو چھولے پا لو تو انہوں کھوا دو. یسو نے اچھی روٹی دی ہے, آسمانی روٹی دی ہے, آسمانی بٹیرے کھلائے ہیں, آسمانی برکات سے نوازا. یہ میں آج چلو بڑوں کا پیغام جا رہا ہے, اس اسپرٹ سے نکلے. میں اس بات کے انتہائی دکھی اور پریشان ہوا کہ یار چھوٹے بچے نے نہیں دے رہے, ہاؤ کین یہ گرو, کیسے گرو کریں گے, کیسے آگے جائیں گے, یہ کیسے کاروبار میں ترقی کریں گے, یہ کیسے کاروبار کریں گے, یہ اتنے سے چھوٹے چھوٹے پیسوں میں یہ وفادار نہیں ہیں تو آگے کیسے جائیں گے. یہ ایک نافرمانی کی سپرٹ ہے, اور جو ٹھیک نہیں ہے وہ کبھی آپ کو آگے لے کر نہیں جاتی ہے. لیکن میں شکر گزار ہوں وہ بچے, وہ پیرنٹس جو اپنے بچوں کو سکھاتے ہیں. اگر آپ فائنینشلی گرو کرنا چاہتے ہیں, اسپرچولی گرو کرنا چاہتے ہیں, تو اس بات کو یاد رکھیں کہ آپ ان باتوں کو کہ جو کچھ خدا دے رہا ہے اس میں ہم وفاداری دکھائیں اور اس میں قائم رہیں, اور آپ دیکھیں کہ خدا کیسے کیسے دروازے آپ کے لیے کھولتا ہے. خدا کے بندہ کہتے ہیں میں کب تک نالا کروں, تو خاموش کیوں. یار بچے جنیاں دعاواں کر دے رہو نہیں سنیا جاندیاں, کیونکہ گناہ ہے. خدا گناہ میں نہیں سنتا ہے. لوگ اس لیے نہیں کر پاتے ہیں کیونکہ وہ گناہ نہیں چھوڑتے. خدا کہتا معاف کرتے, معاف نہیں کرتے ہیں, گناہ ہے. خدا کا کلام کہتا ہے معاف کرو, معاف نہیں کرتے ہیں, دس از اے سن. خدا کہتا معاف کرو, معاف نہیں کرنا, دل سخت رکھنا ہے, ملنا بھی نہیں ہے, سلام بھی نہیں کرنی ہے, محبت بھی نہیں کرنی ہے, ایبجا بھی کرنی ہے, اور پھر کہنا خدا پتہ نہیں کیوں نہیں سنتا. بھی خدا کو تو سائلنٹ ہم نے خود کیا ہے. خدا کو تو ہم خود سائلنٹ کر لیتے ہیں. ہمارے لیے ہوتا ہے یہ خدا جواب کیوں نہیں دے رہا. جواب تو ہم نے خدا کو خود سائلنٹ کر دیا ہے کہ خدا خاموش رہے, کیونکہ ہم اس پیٹرن پر نہیں آ رہے. ہم اپنی مرضی سے خدا کو چلانا چاہتے ہیں, ایسا ہوتا نہیں ہے. اب خدا کیا کرتا تھا, اب یعقوب نبی کے دور میں کیا ہونے والا تھا, اب خدا نے کیسے اپنے لوگوں کو پنش کرنا تھا. خدا نے اسے بتایا کہ میں کشتیوں کو, یعنی کہ مصر کی حکومت ختم ہو رہی تھی, بابل کی حکومت آ رہی تھی, اور جو بابلی تھے یہ انتہائی ظالم قسم کے لوگ تھے. میں نے آپ کو بتایا کہ ہسٹورین بتاتے ہیں کہ انہوں نے صدقیہ بادشاہ کو بھی, بنی اسرائیل کے لوگوں کو بھی یہ گلوں میں سنگل ڈال کر, لوہے کے جو سنگل ہوتے ہیں جو کتے نے پایا ہوتا ہے, کتوں کی طرح پنجروں میں بند کر کے یہ قید کر کے اپنے ملک میں لے کر گئے تھے. یہ اتنے ظالم لوگ تھے, اتنے ظالم لوگ تھے کہ یہ سارے فصلیں تباہ کر دیتے تھے, آگ لگا دیتے تھے, کنویں پتھروں سے بھر دیتے تھے تاکہ ان کو پانی نہ ملے. بری طرح سے ان کی سزائیں ہوتی تھی پرانے بادشاہوں کے. تو اس لیے خدا کا بندہ حبقوق نبی کہتا ہے خدا یہ بندے تو تیرے ہیں, بندے تو تیرے ہیں, لیکن ان کو کیوں تو لا رہا ہے تاکہ یہ تیری. خدا نے کہا میں نے ایسے ہی کرنا ہے. اس بات کے پریشان ہے خدا, قوم تو تیری ہے اور جن کو تو لا رہا ہے وہ تو انہیں تو بھی پیارے ہیں, وہ تو ان سے بھی, لیکن یہ خدا کا سسٹم ہے, خدا بہتر جانتا ہے. خدا نے بار بار جب بھی بنی اسرائیل نے نافرمانی کی ہے, خدا نے ہمیں کبھی فلسطینیوں کو لے آیا, کبھی اسوریوں کو لے آیا, کبھی مصریوں کو لے آیا, اور کبھی بابلیوں کو لے آیا. اب پوری بائبل مقدس میں خدا انہوں کا علاج نا اتھے ہی بندے پھڑ کے کرواندہ سا جے. خدا سنیں, خدا ان کی نافرمانی کا علاج اتھے ہی سجو کھپے بندے پھڑ کے, کہ بابری پھڑ لے, اسوری پھڑ لے, مصری پکڑ لے, ادھر ہی سے پکڑ کر وہ سیدھے پدرے کرتے سن, اور پھر غلامی میں جاتے تھے, روتے تھے, چیختے تھے, آہیں مارتے تھے. اور مصر کے اندر آپ دیکھتے ہیں کہ ان کو بچے بھی پیدا کرنے کی اجازت نہیں تھی, بچوں کو قتل کر دیا جاتا تھا, روٹی کھانا میں. انہی حالات کو خدا یوز کرتا ہے جن حالات میں ہم خدا کے شاکر نہیں ہوتے ہیں. اس بات کو یاد رکھیں. بنی اسرائیل کے لوگ کتنے سال بیابان میں رہے, لیکن جب وہ خدا کے شکر گزار نہ ہوئے, جب خدا کے شکر گزار نہ ہوئے, ایک وقت تھا بنی اسرائیل دعا کرتے تھے خدا کے موسیٰ بھیج, خدا کے موسیٰ بھیج. خدا نے موسیٰ بھیج دیتا, پھر خدا نے ثابت کیا. خدا وہ پانی کو خدا مانتے تھے, درائے نیل کو خدا مانتے تھے. سب تو پہلے خدا نے پانی سیدھا کیتا ہے جو تیرا خدا. مینڈکوں کو جتنی بھی چیزیں اس آفتے تھی ان سب کو وہ خدا مانتے تھے. خدا نے سب سے پہلے وہیں سے انہی ان کے جن و دیوتا سب نے خدا نے انہی چیزوں کو اٹھا کر ان کے لیے مصیبت بنا دیا. اور جب یہ وہاں پر تھے, مصیبت میں تھے,
بنی اسرائیل پٹھیاں تے کام کرتے سا, روٹی کھانا انہاں لئی مشکل ہو گئی سی, چلاتے تھے, روتے تھے, کرائیں کرتے تھے, خدا سانو بچا, سانو بچا, خدا سانو بچا. خدا نے دعا سن لی, موسیٰ کو بھیج دیا. اب نکل آئے ہیں مصر سے. نکلنے کے بعد یہ شکر گزار نہیں ہوئے ہیں, یہ شکر گزار نہیں ہوئے ہیں. انہوں نے خدا کی شکر گزاری بہت کم کی ہے. ان کو کھیرے یاد آتے, ان کو پیاز یاد آتے, ان کو گوشت یاد آتا, ان کو اپنے وہاں پر دوست یاد آتے, ان کو وہاں پر اپنے فرینڈ یاد آتے, اور سب سے بڑی گل انہوں اتھوں دا گورا قبرستان یاد آتا سی. جڑا مصر چ قبرستان سے وہ یاد آتی, قبریں وہاں پر نہیں تھی تو ہمیں بیابان میں مرنے کے لیے ہے. اور پھر وہی زمین خدا نے ادھر ہی سے ان سانپوں کو نکالا. اسی زمین سے خدا نے سانپوں کو نکالا. پہلے سانپوں کے منہ بند تھے, اس بیابان میں سانپ تھے, سانپوں کے منہ بند تھے. لیکن جب یہ شکر پن کی حالت میں گئے ہیں تو پھر سانپ نکلے ہیں اور انہوں نے بنی اسرائیل کو کاٹنا شروع کر دیا, مر گئے. اور پھر وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ چوک میں وہ جو بلی پر سام لٹکایا گیا تھا, خدا یسوع مسیح کی شبیہ ہمیں نظر آتی ہے. اس بات کو یاد رکھیں, جب خدا کی نافرمانی میاں بیوی میں, خاندان میں, ہماری یوتھ میں, ہمارے بچوں میں ہوگی, اس بات کو یاد رکھیں وہ کسی کے لیے باعث برکت نہیں ٹھہریں گے. پہلے خدا ان چیزوں کو ایک طرف رکھتا ہے, لیکن پھر ایک وقت آتا ہے خدا نیچر کی چیزوں کو یوز کرتا ہے. خدا نے ان قوموں کو یوز کیا بنی اسرائیل کو پنشمنٹ دینے کے لیے. خدا نے ان سانپوں کو یوز کیا, خدا نے ان کو نکالا, خدا نے ان کو بٹیرے کھلائے, ان کے کپڑے نہیں پھٹے, لیکن یہ یاد نہیں کرتے. ایک بہت بڑی کمی ہے, اپنی عادت بنائیں خدا کی مہربانی کو یاد کرنے کی. اس لیے خدا کا بندہ حبقوق یہ کہتا ہے کہ خدا جن کو تو ہمارے اوپر چڑھا رہا ہے یہ تو ساڑھے تو بھی خراب رہے, لیکن خدا نے کہا میں ان کو یہ کر رہی ہیں لیکن میں ان کو چھٹکارا بھی دوں گا, لیکن اس پروسیس سے گزرنا بڑا ضروری ہے. اور پھر وہ کہتا ہے خدا کا بندہ کہ میں عید گاہ پر کھڑے ہو کر کیا کروں گا, انتظار کروں گا. اس بات کو یاد رکھیں. پھر وہ انتظار میں بیٹھ گیا. خدا کے ٹائم کا, خدا کے وقت کا انتظار کرنا بہت ضروری ہے. ہم جس معاشرے میں, جس قوم میں رہ رہے ہیں, یہاں پر ہمارے بچے بھی, ہم بھی, چرچ بھی, ادارے بھی, ہر کوئی راتوں رات پی ایم ای بنانا چاہتا ہے. سارے پرائم منسٹر بنانا چاہتے ہیں, راتوں رات امیر ہونا چاہتے ہیں, راتوں رات بنگلے آنے چاہیے, راتوں رات کوٹھی آنی چاہیے, راتوں رات گاڑی آنی چاہیے, راتوں رات بینک بیلنس. شارٹ کٹ خدا یہ دیتا ہے. آئی بلیو خدا یہ دیتا ہے. یہ صرف غیر قوموں کے لیے چیزیں نہیں, یہ ہمارے لیے بھی ہیں. لیکن ہم اس خدا کے پیٹرن کو تو قبول کریں, ہم خدا کے ساتھ تو ریلیٹڈ ہوں, ہم خدا کی مہربانیوں کو تو یاد کریں. اگر ہم اس کے میں تھوڑے میں وفادار نہیں ہیں تو کیسے خدا, اگر خدا مجھے دے رہا ہے میں تھوڑے میں وفادار نہیں ہوں تو خدا کیسے مجھے زیادہ دے گا. کسی کو چیک کرنے کے لیے آپ تجربہ کریں. آپ کسی کو 100 روپیہ دیں, 500 روپیہ دیں, یا بارو پیپسی دی بوتل آیا, بوتل آئی 60 دی تو ہاں 500 دیتا ہی, باقی 440 جیب چ پا گیا. چلو ہو سکتا آپ کا رشتہ دار عزیز ہے, آپ کہیں یار نہیں چلو کوئی گل نہیں, لیکن ایک بات ہوگی یار میں 500 دیتے نا بقایا دیتا نہیں ہے, بندہ بے ایمان ہے. آپ کے ذہن میں نا سوچ آئے جی دیتا ہے 500 ہی, واپس نہیں لے آنا, بندہ بے ایمان ہے. بے شک آپ رشتہ داری میں نہ بولیں, کسی وجہ سے نہ بولیں, لیکن یو تھنک آپ کے ذہن میں یہ پوائنٹ ہے یار بندہ بے ایمان ہے. آپ شاید ریلیشن میں نہ بولیں, لیکن آپ کہیں یہ بندہ بے ایمان ہے, میں 500 دیتا ہی نا, دسیا نہیں بقایا کی کیتا سو. یہ ٹیسٹ ہوتے ہیں. خدا ہمیں چھوٹی چھوٹی برکتیں دیتا ہے ایک بڑی برکت دینے کے لیے, لیکن کہ چھوٹی چھوٹی نعمتوں کے لیے خدا کا شکر گزار نہیں ہے تو وڈی ہر خدا نے انہوں پھڑا کے وقتی پہاڑا میں. تو ساری قوم تے نہیں پتا جی کہ ساری برادری دے بندے کو واہ واہ 4 پیسے آ جائیں تو کسی بندے نہیں سمجھتے, یہ ساری اگے قیمت دی پرابلم ہے. اور کسی کو اچھا کھانا پینا اچھی چیزیں آ جائے بندے نہیں سمجھتے, ساڈے اگی قوم دی پرابلم ہے. تو یہ کیسے ہوگا؟ اس بات کو یاد رکھیں, خدا کی نعمتوں کو یاد رکھا کریں. یہ پیسہ اکٹھا کرنا یہ ایشو نہیں ہے, بائی ہارٹ ہمیں اگر اس بات کو یاد رکھیں. یہاں پر ایک آیت لکھا ہے, راست باز بندہ کس سے جیتا رہے گا؟ ایمان سے جیتا رہے گا.
یہ اس چیپٹر کی، اس پورے چیپٹر کی ایک کلیدی آیت ہے، گولڈن ورس ہے کہ ایمان سے جیتا رہے گا۔ تو جو ایماندار بندہ ہوتا ہے یہ نافرمان نہیں ہوتا ہے۔ ایماندار بندہ نافرمان نہیں ہوتا ہے۔ ایماندار بندے کو، باپ ابراہیم کو کیوں ایمانداروں کا باپ کہا گیا ہے؟ خدا نے کہا چھڑ دے انہوں، اس علاقے کو چھوڑ دے، اس زمین کو چھوڑ دے، جنہیں بھی مربع بنائے نہ چھڑ دے، جنہیں یاری دوستی ہے چھڑ دے، تو چل میں تجھے ایک بڑی قوم بناؤں گا۔ ابراہیم نے کہا ابا جی اوکے، رب جی جن تھی کہندے ہو میں چلا جی۔ یہ اس کی خوبی تھی۔ خدا نے کہا ابراہیم تینوں 100 سال بعد منڈا دیتا بھی تو لگتا تو منڈے دے چکر جے بہتا پی گیا تو میرا کام بھول گیا ہے۔ تینوں تو منڈے نو کھڈان تے لگا رہنا ہے، جو 100 سال بعد ملیا ہوئے اس کو میرے لیے قربان کر دے، اس کو میرے لیے کیا کر دے؟ قربان کر دے۔ ابراہیم نے کہا اوکے سر، آئی ایم ریڈی۔ بے شک ایک ہے باجی، ایک بھی تیرا ہے، ایک ہے یہ بھی تیرا ہے، آئی ایم ریڈی۔ انہیں نہیں اپنی بیوی نے دسیا، نیور کسی نے تو نہیں لگن دیتا، نیور کسی خاندان کے، نہ تو رشتہ دارہ جان دینا ہے، نہ وہ بیوی نے جان دینا ہے۔ ابراہیم تجھے پتہ نہیں یہ 100 سال کا بچہ ہوا ہے، کتنی یہاں روزے رکھے نے، کنی پاری نے روٹیاں کھوائیاں نے، کنی نویں بھانڈے دے افتتاح انہوں کو کروایا جانے دے چکر چ تے ہن کہنے قربان کر دے۔ وہ خدا قربانی تو نہیں بندیاں نہیں مانگتا، تو کس کی بات کر رہا ہے؟ خدا تو ایسا ہے ہی نہیں ہے، وہ تو بچے دیتا ہے، وہ بچوں کے، لیکن بائبل کہتی ہے خدا نے اسے کہا سوختنی قربانی جو ہوتی تھی بالکل ساڑن والی قربانی ہوتی تھی، جس میں جلایا جاتا تھا جو جانور ہوتا تھا۔ اور ابراہیم نے باندھ بھی دیا لکڑیوں پر، اب چھری پھیرنی تھی اور آگ جلانے تھے، اور اسی ٹائم خدا کہتا ہے کہ میں نے تجھے چیک کر لیا۔ خدا یہاں تک لاتا ہے ہم کتنے وفادار ہیں، ہم کتنے چھوڑے میں ہیں۔ پہلے خدا نے ابراہیم، اس لیے آج اتنے سالوں کے بعد بھی ہم دعا کرتے ہیں ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کے خدا۔ ان لوگوں نے قربانیاں دی ہیں، وہ قربانی دے کر بائبل مقدس کا حصہ بنے ہیں، قربانیاں دی ہیں، گلا نہیں۔ آج کا کرسچن توتا پیرٹ کرسچن ہے، گلاں کردہ رہانی، وہ سامری عورتہ۔ ہم بھی پرستش کرتے ہیں خدا کی، اسی بھی سیمینار کرانے ہیں، بھی کنونشن کرانے ہیں، تو 6واں بندہ کیتا، وہ بھی بندہ لیگل نہیں کیتا، وہ بھی ان لیگل ہے کہ نہیں؟ سامنے کا واقعہ لکھا 5 چھوڑ چکی ہے، 5 شوہر چھوڑے ہیں، اور جس کے پاس رہ رہی ہے اس کا شوہر نہیں ہے، تو گلاں کڑیاں کر دی پی رہانی۔ آج بھی چرچ رہانی گلاں بڑیاں کر دے، جنہوں مرضی چھیلو ریولیشن تو ریولیشن پڑھے نے، بچے نو چھیڑو ریولیشن پڑھے پے نے، بڑے بڑے خادمان دے نام، بڑے بڑے دے نام لنک سارا کوئی، تے ہے نافرمان، ہے نافرمان۔ ایک بچہ تھا، 20,000 کے لوگ ہیں، 5,000 یہ ساری اناجیل میں واقعہ درج ہے، اور واقعہ کیا ہے؟ 20,000 5,000 مرد لکھے ہیں ایسٹیمیٹڈ، عورتیں شامل نہیں، بچے شامل نہیں ہیں۔ لکھا ہے ایک بچہ ہے جس کے پاس کتنی روٹیاں تھی؟ 5 روٹیاں اور 2۔ اس کی ماں نے اس کو سکھایا ہوگا، اس کی ماں نے اس کو دیا ہوگا۔ پتہ چل گیا اب اتنے بڑے مجمع میں یہ لوگ، لیکن انہوں نے کہا یہ جو کچھ میرے پاس ہے نا، انہیں پتہ چل گیا پترس ماڑا پھرن دیا ہے، تمہاں ماڑا پھرن دیا ہے، باقی ساری ہونا دے نے پھرن روٹیاں لبھائی۔ یسو نے کہا انہوں نے کھان لی دو، یسو نے کہا تم ان کو کھانے کے دو۔ وہ پیسیاں دا حساب لینے نے، انہیں پیسیاں دی کنیاں دی تندور کھلا ہوئے دا کریں، پتہ نہیں اتھے گیس بھی آندی کریں، پتہ نہیں اتھے کہ بالن بھی ہے کریں، کہ انجھے سارا کچھ ہوئے دا۔ وہ سارے پریشان ہیں۔ ایک بچہ اٹھا ہے کہ پریشان نہ ہو، یہ ہے جو میرے پاس ہے یہ لے لو، جو ہے یہ لے لو، یہ میری اپنی روٹی تھی، یہ میری روٹی، یہ میری ماں نے میرے پلے بن کے دیتی سی۔ شاید وہ خاندان سمیت ہے، شاید اس بچے کے جتنے تینوں بھوک لگے، ایتھے کئی ماواں بسکٹ لے کے آئیاں نے، کئی چپس لے کے آئیاں نے، ہے نا کہ نہیں؟ ہے نا؟ کیوں؟ بچے کو بھوک لگی، وہ دی ماں نے پترا جتنے تینوں بھوک لگی، اللہ تو 2-3 دن یسوع مسیح پیچھے جانا، میں وہ کلام سنا، سرمن سنا، تینوں کہ بھوک لا سکتی ہے، اللہ جتنے بھوک لگی تے مچھی ہے یہ کھا لے، کیونکہ مچھی اس علاقے چ ہوندی سی، روٹیاں نہیں کھا لے۔ اب شاگرد پھر رہے ہیں کوئی لبے۔ 20,000 کا ہسٹورین کہتے ہیں تقریباً 20,000 کا مجمع، 20,000 میں سے ایک نوجوان اٹھا ہے، ایک نوجوان اٹھا ہے۔ دیکھا جی
मेरे पास यही हैं 5 रोटियां 2 मछलियां, मेरे पास यही है। उसने अपना 100% दे दिया। उसने नहीं लिखा कि उसने 2 रोटियां, लो जी 2 मैं रख लेना वा, रात भी पैनी है, रात भी रहना वे, तो चलो 3 तुम लै जाओ। ये नहीं उसने किया कि 2 मैं रख लेना, 3 पतरस जी तुम लै जाओ। नेवर। उन्होंने कहा जी मेरे पास ये 5 रोटियां हैं 2 मछलियां हैं, मैं 100% यीशु के हाथों में देता हूं, मैं 100% यीशु के हाथों में देता हूं। यीशु ने भी वो ली हैं। अब ये नहीं कि शागिर्द या यीशु के दिल में जैसे कि रोटियों के लिए तेरा शुक्र अदा करता, बाप ने तेरा शुक्र करता, और जैसे ही देना शुरू की हैं, तोड़नी शुरू की हैं, रोटियां बढ़ती चलेगी, तो जान लगे वही मुंडा जिन्हें को 5 रोटियां सा 12 टोकरियां लेके गया होना। कितनी टोकरियां लेकर गया? 12 टोकरियां लेकर गया होगा। और पता नहीं क्या ना, यार तू साड़ी इज्जत बचा ली आ, रोटियां तेरियां नहीं सारी, जा जाके पिंड ਨੂੰ ਵੰਡ ਸਾਰੇ। ਉਹਨੇ ਜਾ ਕੇ ਪਿੰਡ ਨੂੰ ਵੰਡੀਆਂ ਹੋਣੀਆਂ ਨੇ, ਹੱਲਾ ਵੀ ਖਾਓ ਪੂਰਾ ਮਹੀਨਾ ਰੋਟੀਆਂ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰੋਟੀ ਜਿਹੜੀ ਬੜੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਚੱਲਦੀ, ਜੇ ਸਾਡੇ ਆ ਨੇ ਜੇ ਘੰਟੇ ਬਾਅਦ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਂਦੀ है, वो रोटी बड़ी टेस्टी और देर पा होती है। 5 रोटियां देकर वो लड़का 12 रोटियां उठा कर गया, टोकरियां 12 टोकरियां उठा कर गया। 20,000 को उस लड़के की वजह से बस खत्म सोते ये थोड़ा भी किधर, आपके हाथ में थोड़ा है, यीशु के हाथ में ज्यादा है। हालेलुया। आपके हाथ में थोड़ा यीशु, बस हम ये इमेज करते हैं क्या करना, मसला देने का नहीं, मसला ये स्पिरिट है, ये थैंक्स गिविंग की स्पिरिट है, ये होनी चाहिए बच्चों में, ये होनी चाहिए। बच्चों को सिखाए नहीं असी अपनी दया की दे रहे हैं, असी अपने शुक्र, तू भी काम करना है, तू अपने चो दे, तो अपने चो दे। मैंने अपने बच्चों को बोला, पिछली बार भी उन्होंने अपने अपने डाले थे, मैंने भी हमने अपना डालना, तुम लोगों ने अपना अपना डाला, ताकि तुम्हें पता हो कि हमने खुदा को देना है। वो ऐसा करते हैं, अपने बच्चों को बताएं, उनको देना सिखाएं। दिस इज ए पेरेंट्स रिस्पॉन्सिबिलिटी। ये आपके माँ बाप की, अगर माँ बाप नहीं दे रहे तो सवाल है कि बच्चे कितों सीखन, क्यों जी? और माँ बाप ही पारी साहब नाफरमान है, माँ बाप ही नाफरमानत हो कैन देयर चिल्ड्रन लर्न, कैसे वो बच्चे सीखे? उन्होंने बच्चा तो वेख्या साडा अब्बा भी लेटता जेब च, तो साडी अम्मा भी लेट लेंदी है, तो अहाँ कितों देना? वो स्पिरिट ही खानदान में नहीं है, वो खानदान में स्पिरिट नहीं है। कैसे छटकारा हो, कैसे छटकारा हो। उस बच्चे ने 5 रोटियां 2 मछलियां दी हैं, बच्चे को गए 2 साल हो गए, बच्चे का वाकया 2 साल हो गया, लेकिन ये सुपर मिरेकल है यीशु की मिनिस्ट्री में, सुपर मिरेकल है यीशु की मिनिस्ट्री में। इसलिए अपनी जिंदगी में इस बात को याद रखें, जब आप चर्च में लाते हैं, सुशील को देते हैं, तो आप पादरी कमर को नहीं दे रहे हैं। अब मैंने कभी नहीं कहा कि मेरी ये नीड है पूरी कर दे, मैं अपनी सैलरी के अलावा कुछ नहीं लेता, पूछ लीजिएगा इनसे, मैं सैलरी के अलावा कुछ नहीं लेता, जो मुझे ये देते हैं वही हजे तक ना मैंने पिछले नहीं क्लियर की थी मैं क्या पूछ ले, नेवर, मैं कभी नहीं जी पेट्रोल पवाना मैं पेट्रोल ही पैसे दो, मैं कार्ड लेना मैं कार्ड ही पैसे दो, यार गड्डी का काम, नेवर फ्रॉम द फर्स्ट डे। हालांकि दिस इज माई राइट है, मैं पास्टर इंचार्ज हूँ, बट नेवर राइट डिमांड, नेवर राइट डिमांड। और उसका फजल ये है कि खुदा मुझे देता है, खुदा मुझे देता है। गाड़ी मसला कर रही थी, गाड़ी बेच दी, उस पर काफी पैसे लगे। अब गाड़ी लेने के लिए अब 2 लाख रुपया चाहिए था, पैसे कोई नहीं सन, वैसा पैसे कोई नहीं। अब मैं सोचा यार करना क्या है, अजय तो पहले दिन ले थे, अब गाड़ी लेने के 2 लाख चाहिए। मैंने किसी से बात की, यार मुझे ना दे, 1 साल के बाद तुझे 2 लाख वापस कर दें। उन्होंने कहा भाई जी 2 लाख भी रखो तो तुहां पैसा वापस भी नहीं करना। उन्होंने कहा 2 लाख भी रखो तो तुहां पैसा भी नहीं वापस करना। मैंने नहीं उसका, मैं नहीं मैं देना, नहीं तुहां देना ही नहीं। जब आप देते हैं खुदा को, फिर खुदा ने वे कां रखे होंगे ने जो रोटी तो गोश्त फड़ के बैठे होंगे ने। जब खुदा को देते, ये एक मिसाल है, एक मिसाल मैंने सर बताई है, बाकी छुपा लिया ने, ठीक है। ये एक एग्जाम्पल है, जब आप खुदा के लिए बहुत कुछ करते हैं तो खुदा किसी का कर्ज नहीं रखता है। इसलिए मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है, इफ़ यू वांट टू ग्रो फाइनेंशियली, इफ़ यू वांट टू गो स्पिरिचुअली, और इस बात को याद रखें, लव योर गॉड, लव योर चर्च, लव योर गॉड एंड लव योर चर्च। ये मुट्ठी खोलना,
اگر مصرف بیٹی کی سپرٹ میں موو نہ کرے. مصرف بیٹی نے کی کیا؟ وہ ایویں دے یقی وہ لوگ کہندے نے ایویں ابے نے میرا بھی سنبھالیا ہے, یہ ایویں دے یکھو. ابے نے کہندا ابا جو کچھ بھی ہے جڑا میرا منو دے رہے. یہی کہا تھا نا, جو مجھے ملتا ہے کیوں نہیں کڑیو. یہی کہا سی نا مصرف بیٹے نے کہ ابا تیرے کول نہیں رہن دینا, جڑا میرے منو دے. تو بعد میں اس کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ بولے بھی مصرف بیٹے کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ بد چلنی میں, بد کرداری میں, زناکاری میں, نشے میں. پھر خدا بندے ہی سجے کھبی آئندے دے دینا جڑا تیرا پیسہ برباد کر دینے. کدی کوئی باہر دے شوق سے آ جاندے نے, پتہ چلے باہر والا جنٹ لے کے نس گیا. ایسے ہوتا ہے. پھر خدا دائیں بائیں جو اس بات کو یاد کہ بہت سارے جو خدا کے ساتھ چلتے ہیں, خدا انہیں ارد گرد کی چیزوں سے خدا فیور دینا شروع کر دیتا ہے. یہ نہیں کہ تھی ستے ہوتے سرانے تھلے روپیہ 2 لاکھ آ گئے, نہیں ہوتا. بندے وہی ہوتے لیکن خدا ان کے دل میں ڈال دیتے ہیلپ دس مین, کیونکہ خدا کو پتہ تھا یہ میرے لوگ ہیں, یہ میرے ساتھ چلتے ہیں, یہ میری قربانیاں دیتے ہیں. تو جے اگر وہی 500 روپیہ 60 دی بوتل لے کے 440 جیب چ پا رہے ہیں تو پھر اس کو تو کچھ نہیں ملے گا. میرے خیال میں اگر میں کسی کو پیسے دوں گا اور کوئی ایسا کرے گا, میں اس سے شاید نہ پوچھوں تو یار کوئی گل, لیکن یہ پوائنٹ میرے اندر ہے کہ یار بندہ بے ایمان ہے. خدا کی نظر میں ہم نے فرمانبردار ہونا ہے. یہ اس بات کو یاد رکھے. فرمانبرداری اس لیے لکھا ہے کہ راست باز بندہ ایمان سے جیتا رہے گا. یہاں پر بھی اب یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں کہ اگر چاہے انجیر کا درخت نہ پھلے. اب وہ خدا کا بندہ حبقوق دیکھ رہا ہے کہ جو بابلی ہیں یہ چڑھ رہے ہیں. اس کو خوف نظر آ رہا ہے کہ یہ آگے انہوں نے غلام بنا لینا ہے, کھیت اجاڑ دینے ہیں, مار دینا ہے, قتل و غارت ہوگی, ہماری عورتیں لے جائیں گے, ہماری بیٹیاں لے جائیں گے, ہمارے کنویں برباد کر دیں گے, ہماری فصلیں برباد کر دیں گے, ہمیں سخت سے سخت سزائیں دیں گے, ہمارے گھر اجڑ جائیں گے. وہ ساری چیزیں دیکھتا ہے. اس چیپٹر کا, اس کتاب کا آغاز مایوسی سے, آنسوؤں سے اور پریشانی سے شروع ہوتا ہے. دکھی ہے, پریشان ہے کہ لوگ نافرمان کیوں ہیں. دکھی اس بات کے لیے کہ خدا جن سے سزا دلوار ہے وہ اس تو نافرمان ہے. اس بات کے لیے خدا کا بندہ پریشان ہے, دکھی ہے کہ خدا یہ تیرے لوگوں کو سزا دیں گے, یہ تو بڑے ظالم ہیں. لیکن پھر اسے رویا ملتی ہے, ویژن ملتی ہے, اس پر لکھ لے. خدا اسے سہارا دیتا ہے, کوئی بات نہیں, انہوں نے لاج لوج کر لیندے سیدھے ہو جاتا ہے. کہ بری نا خدا لاج کرواندہ ہے دنیا کو, ٹھیک ہو جائیں گے, میں ان کے لیے کچھ کر دوں گا, لیکن دس از پروسیس سے گزرنا ہے. کہ بری لوگ پوری عمر اس اسیری میں پڑے رہتے ہیں. خدا ہمیں سیری میں لے جاتا ہے. ہماری چیزوں میں برکت رہی, ہماری روحانیت میں برکت رہی ہوتی ہے. ہم اپنے پاکستانی چرچ ویسی خدا ہم برکت دیں, ہم بہت ساری لعنتیں نا گھر میں جمع کرتے رہتے ہیں, خادموں کے خلاف بول کر, چرچ کے خلاف بول کر. اس بات کو یاد رکھیں, ہمیشہ خادموں کے آنر کریں, چرچ کو آنر کریں, خدا کو آنر کریں. کچھ بھی نہ کریں, آپ کو برکت ملتی جائے گی. آنر یور گاڈ, آنر یور پاسٹر, آنر یور چرچ. خدا کے ساتھ چلیں, چرچ کے ساتھ چلیں, آپ کا بھی کوئی گھاٹا نہیں ملے گا. یہاں پر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ یہ شخص جب یہ ساری چیزیں دیکھتا ہے, پریشان ہے, دکھی ہے, روتا ہے, چلاتا ہے. اور پھر جب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ آیت اسے ملتی ہے ایمان, اور وہ آیت کیا ہے؟ آیت میں لکھا ہے صادق پر ایمان سے جیتا رہے گا. اب اس کا جو ایمان غیر متزلزل تھا, اس کا ایمان ڈاواں ڈول تھا. پہلے یہ دکھی تھا, شکایت کرنا نہیں, خدا یہ تو کیوں نہیں کہتا, خدا تو خاموش کیوں ہے, خدا تو کیوں دوسری قوموں کو ہمارے اوپر لا رہا ہے, خدا کیوں ہمارے گھر میں غربت ہے, خدا کیوں ہمارے گھر میں لڑائی رہتی ہے, خدا کیوں ہمارے بچے ٹھیک نہیں ہو رہے, خدا میرا بندہ کیوں نہیں سیدھا ہو رہا, میری بڈھی کیوں نہیں سیدھی ہو رہی. کی بار شکایت, خدا خاموش ہے, خدا خاموش ہے, خدا خاموش ہے. کیونکہ نافرمانی ہے. نافرمانی میں خدا جواب نہیں دیتا ہے, اور گناہ میں اپنے دل میں رکھتا تو خدا نہ میری سنتا. اس لیے یہاں پر وہ اس کیلکولیشن پر پہنچا ہے, ایماندار بندہ ایمان سے جیتا رہے گا. ایماندار کا بویا ہوا بیج کبھی ان ڈھیلوں کے نیچے گل سڑ نہیں جائے گا.
ਕਈਆਂ ਦੇ ਬੀਜ ਗਲ ਸੜ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਪਤਾ ਚੱਲੇ ਘਰ ਹੀ ਬੈਠੇ ਘਰੋਂ ਹੀ ਕੋਈ ਚੋਰ ਪੈ ਗਿਆ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਸੁਣਿਆ ਜੇ ਨਾ, ਘਰੇ ਬੈਠੇ ਘਰੋਂ ਹੀ ਕੋਈ ਚੋਰ ਨਾ ਕਿ ਬੰਦਾ ਆਇਆ ਸ਼ਾਮਾ ਗਾਇਬ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ बीज घर ही सड़ जाता है, क्योंकि बीज किसी और का था, पड़ा किसी और जगह पर है। बीज किसी और का था, पड़ा किसी और पर है। इसलिए हमारी जिंदगी में चैलेंज, असीरी, कैदी, ये जुल्म और ज्यादती आ जाते हैं, दाएं बाएं के लोग कर जाते हैं, बिकॉज वी आर नॉट ओबीडियंट पीपल। हम ताबिया फरमान नहीं होते हैं, इस वजह से ये प्रॉब्लम आती है। और फिर उसके बाद हम देते हैं कि यही शख्स कहना शुरू कर देता है, वो क्या कह रहा है? अब पहले यही नबी परेशान है, पहले इसके दिल में शिकायत है, पहले ये मायूस हो रहा है, खुदावंद हालात किधर ਨੂੰ जा रहे हैं, कौम के हालात किस तरफ जा रहे हैं, कौमें चाह रही है। लेकिन जब ये खुदा के साथ इसकी गुफ्तगू बढ़ रही है, कम्युनिकेशन खुदा के साथ बढ़ रही है, तो यही कहना शुरू कर देता है कि बेशक सानू रोटी लभे ना लभे, बेशक सानू खान ली कट्टा लभे या ना लभे, गोश्त मिले या ना मिले, दूध मिले या ना मिले, कपड़े मिले या ना मिले, पनीर मिले या ना मिले, सारी चीजें मिले या ना रहे, फिर भी मैं खुदा में खुश रहूंगा, क्योंकि खुदा मेरी निजात है। हालेलुया। कहता फिर भी खुदा में खुश रहूंगा। सारी चीजों के बावजूद उसने ये रिजल्ट निकाला है। अब पहले वो ईमान में कमजोर है, लेकिन जैसे जैसे वो खुदा से उसकी गुफ्तगू हो रही है, उसका ईमान खुदा के ज़ात पर बढ़ता चला जा रहा है, और उसका लहजा शुक्रगुजारी का। पहले उसका लहजा शिकायती था, पहले उसमें कंप्लेन थी, लेकिन जैसे जैसे खुदा उसके साथ बोल रहा है, खुदा से विजन दे रहा है, उसकी कम्युनिकेशन खुदा के साथ बढ़ रही है, उसका ईमान अपलिफ्ट होना शुरू हो गया। पहले भी इन चीजों के लिए परेशान, ये तबाह हो जाएंगी, खेत तबाह हो जाएंगे, फसलें तबाह हो जाएंगी, हमें दालें नहीं मिलेगी, हमें चावल नहीं मिलेगा। लेकिन अब वजह आखिर में इस जगह पर आ गया है, बेशक चावल रोटी मिले या ना मिले, फल मिले या ना मिले, खाने की चीजें मिले या ना मिले, पीने को मशरूब मिले या ना मिले, मैं खुदा की शुक्रगुजारी करूंगा, मैं खुदा में खुश रहूंगा, क्योंकि मैं हर तरह के हालात में मैंने सीख लिया कि मैंने तेरा शुक्र अदा करना। हालेलुया। कहां से? शिकायत से थैंक्सगिविंग में वो कन्वर्ट हो गया है। और फिर वो कहता है, तू मेरे पांव जो है ये हिरनी किससे बना देता है? हिरन सबसे भागने वाला तेज रफ्तार जानवर है, ये चट्टानों पर ऐसे चढ़ जाता है, क्या बात है। कहते मैं शुक्रगुजारी करते करते उसकी बैटरी वैसे ही चार्ज हो गई। शुक्रगुजारी हमारी रूह को चार्ज कर देती है, शुक्रगुजारी हमें आगे ले जाती है, शुक्रगुजारी हमें खुदा के साथ कनेक्ट कर देती है। अब इसके पास कुछ नहीं है, लेकिन वो दिल से शुक्रगुजार हो गया। पहले इसके दिल में शिकायत थी, पहले ये खुदा से शिकायत कर रहा, खुदा तू किथे में लभदा नहीं पिया, खामोश है खुदा जवाब। अब वो कह रहे कि नहीं, अब वो उसका ज़हन ही बदल गया, उसकी सोच बदल गई है, वो शुक्रगुजारी में आ गया, शिकायत से शुक्रगुजारी में कन्वर्ट हो गया है। इस बात को याद रखें, शुक्रगुजार रवैया हमें फिर वो इस बात को कहता है, सादक अपने ईमान से जीतता रहेगा। अब उसे मौत नजर नहीं आ रही है, उसे दुश्मन नजर नहीं आ रहे हैं, उसके पता है, उसको लगता है, इस बात की समझ आ गई है कि खुदा मेरा चुपान है, अब मुझे किसी चीज की कमी ना होगी। उसे ये समझ आ गई थी कि वो मुझे हरी हरी चरागाह में बिठाता है और राहत के चश्मों के पास ले जाता है। मेरा खुदा मेरे लिए सब कुछ करेगा। आखिर में जाकर उसको समझ आती है कि मेरा खुदा मुझे शर्मिंदा नहीं होने देगा, मेरा खुदा मुझे फतह की तरफ लेकर जाएगा, मेरा खुदा मेरे घर में, मेरे कारोबार में बरकत देगा, क्योंकि उसने सीख लिया था कि अगर खुदा साथ है, ये चीजें, ये हदिया, ये इबादतें, ये हमारी इस बात को डेडिकेशन, ये हमें खुदा के साथ कनेक्ट करती है। खुदा की हजूर, हमारे हदियाजात, हमारे बीज, हमारी वर्शिप हमें खुदा की हजूरी में ले जाती है, खुदा के तरफ के पास ले जाती है, और हम खुदा के साथ कनेक्टेड हो जाते हैं, और हर तरह के हालात में खुदा का हुक्म मानना शुरू कर देते हैं, खुदा के लिए कुर्बानियां देना शुरू हो जाते हैं, और दौड़ की तरह कहते हैं कि मैं कोई ऐसी कुर्बानी नहीं चढ़ाऊंगा जिसमें मैं ना खर्च हूं। जो नौजवान खर्च नहीं होते हैं उनके लिए चैलेंज है, जो खुदा को नहीं दे रहे हैं उनके लिए चैलेंज है। इस चैलेंज पर फतह पाए। मुसरत बेटे की सरपेट में डोंट लिव एंड डोंट वॉक।
प्रोटोकॉल सन के स्पिरिट में डोंट मूव एंड डोंट सिट, ना उसमें रहें, खुदा का खुदा को दें, खुदा की मेहरबानी को चलते फिरते हवा के लिए, रोटी के लिए, रोज की रोटी के लिए, अपने बच्चों के लिए हमेशा खुदा का शुक्र अदा करें।